हेलो एवरीवन, दिस इज साजिद अली और आप लोग देख रहे हैं मुझे यूट्यूब पे अमेरिकन क्वेस्ट के थ्रू। आज जिस टॉपिक को मैं डाइसेक्ट करने वाला हूँ वो है जो खौफ व हिरास है H1B वर्कर्स में अमेरिका में या इंटरनेशनल स्टूडेंट्स में यूएस में। ये खौफ क्यों है, तशवीश क्यों है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को या H1B वर्कर्स को, या इसके अलावा और भी जितने भी इमिग्रेंट्स हैं उनमें ये खौफ पाया जाता है। तो थोड़ा सा मैं डाइसेक्ट करूँ। सबसे पहले आप लोगों को इमिग्रेंट्स का बता दूँ। इमिग्रेंट्स दो तरह के, एक है लीगल इमिग्रेंट्स, एक है इलीगल इमिग्रेंट्स। इलीगल इमिग्रेंट्स वो है जो कि बॉर्डर के थ्रू आते हैं विदाउट एनी डॉक्यूमेंटेशन, एंटर होते हैं यूएस में, और कुछ लोग उसमें से असाइलम क्लेम करते हैं। कुछ लोग विदाउट एनी डॉक्यूमेंट्स यूएस में रहते हैं, एंड उन लोगों की तादाद जो कि विदाउट एनी डॉक्यूमेंट्स रहते हैं इट्स मोर देन 1 मिलियन इन द यूएस। फिर आते हैं लीगल इमिग्रेंट्स। लीगल इमिग्रेंट्स वो है कि लीगली आए, मतलब इन्वेस्टमेंट वीज़ाज के थ्रू आए या स्टडी वीज़ा के थ्रू आए या और जितने भी प्रोग्राम्स है जैसे EB1 कैटेगरी, EB2, EB3 वगैरह, इन कैटेगरीज के थ्रू आते हैं। तो एक वो है। एक H1B जो वर्कर्स है, मतलब आफ्टर इफ़ यूर अ स्टूडेंट और फिर अपना वीज़ा कन्वर्ट करना चाहते हैं, आपको किसी कंपनी ने स्पॉन्सर किया तो आप H1 वीज़ा पे जाते हैं। इसके अलावा बाहर से भी H1B पे आ सकते हैं। तो जो वर्कर्स है तो ये लीगल इमिग्रेंट्स है। सो आफ्टर विनिंग द इलेक्शन 2024, ट्रम्प सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन नहीं जीता, बल्कि वो हाउस ऑफ कॉमन्स में यानी कांग्रेस में भी रिपब्लिकन्स की गवर्नमेंट है, लाइक पूरी अक्सरियत उनकी है। इसके अलावा सेनेट में भी उनकी अक्सरियत आ गई है। तो अगर कोई भी लॉ वो पास करना चाहते हैं, इट्स रियली रियली इजी फॉर देम कि वो कोई भी लॉ पास कर सकता है। और जो ट्रम्प आया है या रिपब्लिकन ये इलेक्शन जीते हैं, इसकी वजह दो चीज़ें हैं। उनके एजेंडा पे दो टॉप प्रायोरिटीज़ थे, उसमें से एक है इमिग्रेशन, दूसरा है इकोनॉमी। तो इकोनॉमी और इमिग्रेशन ये दोनों लिंक्ड है। अब किसको परेशान होना चाहिए? लीगल इमिग्रेंट्स को परेशान नहीं होना चाहिए। H1B वर्कर्स को, स्टूडेंट्स को, या आने वाले जो पोटेंशियल स्टूडेंट्स है जो यूएस आना चाहते हैं या जो इन्वेस्टर्स है यूएस आना चाहते हैं, उनको परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि उनको खुश होना चाहिए। उनके लिए बहुत अच्छा प्रोग्राम आने वाला है। इसके अलावा इसके बरक्स जो इलीगल इमिग्रेंट्स है उनको परेशान होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ट्रंप ने अनाउंस किया है पहले ही कि वो इस तरह का एक एक्शन प्लान तश्कील देगा जिसमें लॉ इन्फोर्समेंट या लोकल पुलिस है या फौज है, सारे मिल के इस तरह का एक ऑपरेशन करेंगे कि जितने भी इलीगल लोग हैं विदाउट एनी डॉक्यूमेंट जो रह रहे हैं उनको निकालेंगे, डिपोर्ट करेंगे। ये किस तरह से होगा इतना तो नहीं, लाइक डिटेल में कुछ नहीं बताया गया, बट इस पे खर्चा आएगा तकरीबन 88 बिलियन जो कि उन्होंने एस्टिमेट किया है। एंड पूरा इस तरह का एक्शन प्लान होगा कि जिसके थ्रू पूरे जितने भी इलीगल लोग हैं उनको निकालेंगे। तो एक तो हो गया, उनको परेशान होना चाहिए इलीगल को। अच्छा, अब लीगल इमिग्रेंट्स का क्या होगा? लीगल इमिग्रेंट्स के लिए खुशखबरी है, वो ये है कि ट्रंप ने इलेक्शन के दिनों में, इलेक्शन कैंपेन के दिनों में जो रोगन के साथ एक इंटरव्यू किया था, उसमें बोला था उसने कि इंटरनेशनल स्टूडेंट को आफ्टर ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी से, अगर वो अमेरिकन यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हो रहे हैं तो उनके लिए एक ग्रीन कार्ड होगा, डायरेक्ट वो ग्रीन कार्ड देगा। ही इज़ अ पॉलिटिशियन, पता नहीं जज्बात में आके या किसी भी उससे ना उसने ये बात की होगी, लेकिन अगर आप और चीज़ों को थोड़ा सा डाइसेक्ट करें तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये करने वाले क्या है एंड पॉलिसी क्या होगी। मतलब आप ज्यूम कर सकते हैं बहुत इजीली। मैं थोड़ा डाइसेक्ट करूँ कि सबसे पहले उनके जो दो नारे थे एजेंडा में, एक तो ये कि इकोनॉमी ठीक करनी है, दूसरा ये कि इमिग्रेशन सिस्टम को पॉलिसी बनानी है, इलीगल इमिग्रेंट्स को निकालना है। अब इन दोनों को अगर देखें तो यूएस की इकोनॉमी क्यों ख़राब है? बिकॉज मैन्युफैक्चरिंग यूएस में नहीं हो रही, या तो इंडिया में हो रही या चाइना में। इसका नुकसान यूएस को हो रहा है दो लिहाज से। एक तो ये कि इधर टैक्सेस नहीं आ रहे, टैरिफ भी इतना नहीं है उन प्रोडक्ट्स पे, और दूसरा ये कि जॉब क्रिएशन नहीं है, जॉब तो सारे उधर है, और इसके अलावा सर्विसेज भी उधर से ही आउटसोर्स हो रहे हैं, चाइना से या इंडिया से या और कंट्री से। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है बिकॉज नो वन वांट्स टू स्टे इन द यूएस। कोई भी इंडियन या कोई भी चाइनीज यूएस में नहीं रहना चाहता। दे वांट टू लिव हियर, बट इधर का जो इमिग्रेशन सिस्टम है जो इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए है, इट्स रियली टेरेबल। क्योंकि इंडियंस को अभी 70 साल लगते हैं या 100 साल, इवन अगर वो एलिजिबल भी है ग्रीन कार्ड के लिए तभी भी उनको 70 to 100 ईयर्स वेट करना पड़ता है, लाइक वेट टाइम है बिकॉज ऑफ द बैकलॉग। बैकलॉग क्या है आप लोग खुद वो कर दें। इतना बैकलॉग जमा हुआ है कि जो लोग एलिजिबल भी है अगर उनको भी ग्रीन कार्ड मिलना है तो आफ्टर 70 या 100 ईयर्स उनको ग्रीन कार्ड मिलेगा। तो फिर कोई इंडियन इधर के क्यों स्टे करेगा? या तो वो कनाडा जाएगा या तो ऑस्ट्रेलिया जाएगा या यूरोपियन कंट्रीज़ में जाएगा। तो अमेरिका में बहुत सारे लोग जो टैलेंटेड लोग हैं इस वजह से स्टे नहीं करते। इवन स्टडी के लिए भी अब लोग नहीं आते बिकॉज ऑफ द इमिग्रेशन सिस्टम
کہ امیگریشن سسٹم اس طرح ہے. اگر ادھر کوالیفائڈ لوگ نہیں ہیں پھر مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ جو بڑی کمپنیاں ہیں جیسے ایپل ہو گیا وہ مینوفیکچرنگ اوبیسلی ادھر ہی کرے گی. ان کو لیبر فورس نہیں مل رہا, ان کو انجینئرز ہے, اس طرح کے کوالیفائڈ لوگ ہیں وہ نہیں مل رہے, ان کو مینیجرز نہیں مل رہے, تو اس وجہ سے وہ لوگ آؤٹ سورس کر رہے سب کچھ. سو ابھی کیا ہوگا, ابھی ہوگا یہ کہ مینوفیکچرنگ کو اپریشیٹ کریں گے یہ, اور ٹرمپ نے جو بتایا ہے کہ ٹیرف لگے گا, جو بھی چیزیں چائنا سے آ رہی یا انڈیا سے اور کنٹری سے اس پہ ہیوی ٹیکس لگائیں گے یہ. اور اگر ہیوی ٹیکس لگائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انڈسٹری واپس یو ایس میں ہی آئے گی, مینوفیکچرنگ واپس یو ایس میں ہوگی, جتنے بھی سروسز کمپنیز ہیں وہ سارے یو ایس میں آئیں گے. اگر وہ یو ایس میں آئیں گے تو اس کے لیے وہ کیا کریں گے, مطلب اتنے اسٹوپڈ تو نہیں ہے کہ ان کے پاس ورک فورس نہ ہو اور وہ انڈسٹری ادھر لے کے آئے. تو ورک فورس کے لیے کیا کریں گے, امیگریشن سسٹم اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ایزی کریں گے. اور میرا جتنا خیال ہے کہ اس طرح کریں گے کہ اگر کسی بھی اسٹوڈنٹ کو جاب مل گئی ہے تو وہ ڈائریکٹلی ایلیجیبل ہو گیا گرین کارڈ کے لیے, اینڈ پروسیس بہت فاسٹ ہوگا, جتنا میرا خیال ہے اس طرح ہوگا موسٹ پروبلی. اینڈ آپ لوگ اور بھی ادھر ادھر کے لائک ایلون مسک کو دیکھ لیں کہ کس طرح سے ایڈوکیٹ کر رہا ہے اس چیز کو بہت پہلے سے کہ انلیگل امیگرینٹس ٹھیک نہیں ہے, لیگل امیگرینٹس ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمیں زیادہ پاپولیشن چاہیے, ہمیں زیادہ لوگ چاہیے یو ایس میں, بچے زیادہ پیدا کرو. اس کے خود بھی 11 بچے ہیں جو اس چیز کو اتنا زیادہ آگے لے کے آ رہا ہے. تو اوبیسلی ابھی یا تو وہ ایڈوائزر لگے گا جس طرح سے اس نے ہیلپ کی ہے ٹرمپ کی, ایلون مسک نے, تو وہ تو کسی نہ کسی پوسٹ پہ لگے گا. اگر لگے گا اینڈ ٹرمپ بہت زیادہ سنے گا اس کی, کیونکہ بیکاز جو اس الیکشن کمپین میں ہم نے دیکھا ہے کس طرح سے اس کو الیکشن کمپین میں کتنے پیسے اسپینڈ کیے ایلون مسک نے. اس کے علاوہ کتنا لائک یہ ہسٹری میں اتنا وہ زیادہ نہیں ہوا تھا کہ کوئی بھی بزنس مین یا سی ای او اس طرح سے آگے آ کے تو کسی پولیٹیشین کو اس طرح سے سپورٹ کرے. ایک تو یہ ہے کہ چلو فنڈنگ تو ہوتی رہتی ہے, ڈیموکریٹس کو بھی ہوتی ہے, جس طرح گوگل نے ڈیموکریٹس کو فنڈ کیا, اسی طرح میٹا نے بھی کیا تھا. تو اسی طرح ایلون مسک نے ٹرمپ کو نہ تو جسٹ فائنینشلی سپورٹ کیا, فنڈنگ کی, بلکہ خود اس کے کیمپین میں بھی بہت حصہ لیا. اور آخر کے دنوں میں تو وہ تقریباً 2 ہفتے کے لیے ادھر ہی رہا تھا, پینسلوینیا میں اس نے کیمپین کی. تو خیر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ٹرمپ اور ایلون مسک یا اور جتنے بھی سی ای اوز ہے ان کا ایک مشترکہ پلان یہ ہے کہ اوکے ہم کمپنیز لے کے آئیں گے, مینوفیکچرنگ پلانٹس ادھر لے کے آئیں گے, یا اس کے علاوہ بزنسز اپنے ادھر لے کے آئیں گے, باہر سے آؤٹ سورس نہیں کریں گے, لیکن اس کے لیے ان کے لیے ماحول چاہیے. تو اس کے لیے ماحول چاہیے ان کو, جتنی بھی بڑی کمپنیز ہیں ان کو ورک فورس چاہیے. ورک فورس کے لیے امیگریشن کی وہ پالیسی جو ہے وہ چینج کرنی پڑے گی. اور کس طرح سے چینج کرنی پڑے گی, تو دیر از اونلی ون سولوشن کہ جو گرین کارڈ کا پروسیس ہے وہ ایزی کرے, H1B ختم کرے, او پی ٹی یہ ساری چیزیں ختم کرے, جتنے بھی پروگرامز ہیں موسٹ پروبلی وہ ختم ہوں گے. اینڈ دیر از گونا بی ون اسٹریٹ وے, وہ ہوگا گرین کارڈ. کسی کو بھی جاب مل گئی یو ایس میں تو وہ ایلیجیبل ہوگا گرین کارڈ کے لیے, اینڈ گرین کارڈ کا پروسیس بھی اتنا لمبا نہیں ہوگا. اینڈ دیر از گونا بی نو بیک لاگ, اینڈ I hope there is going to be good things for international students. تو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو ڈرنا نہیں چاہیے, H1B ورکرس کو یا جتنے بھی لیگل امیگرینٹس ہیں یو ایس میں, لیگلی یو ایس میں جو بھی رہ رہا ہے تو اس کو ڈرنا نہیں چاہیے. ایوری تھنگ از گونا بی فائن. اینڈ اگر ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ گورنمنٹ لیگل امیگرینٹس کے لیے بہت اچھی ثابت ہوگی اور جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کے لیے بہت بری ثابت ہوگی. سو اس طریقے سے ٹرمپ کا جو تھا الیکشن کیمپین تھا کہ ہاں انلیگل امیگرینٹس کو نکالیں گے, وہ شوشہ چھوڑے گا کہ ہاں 1 ملین تھے, 1 ملین کو ہم نے نکال لیا, لیکن پھر جتنے بھی لیگل امیگرینٹس ہیں ان کے لیے راستہ کھولے گا اور اسٹوڈنٹس کو ڈائریکٹ گرین کارڈ ملے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کا بٹن دبا دیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے. اور اس کے علاوہ کامنٹ سیکشن میں جا کے آپ لوگ ہمیں بتا دیجیے کہ آپ لوگ کو کیا سب سے اچھا لگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند نہیں آئی تب بھی کامنٹ سیکشن میں جا کے تو ہمیں اپنا فیڈ بیک دیجیے کہ ہم کیا امپروو کر سکتے ہیں, یا کوئی بھی سجیشنز ہو کہ آنے والی ویڈیوز میں ہم کیا تبدیلی لے کے آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے یوٹیوب چینل پہ جا کے تو سبسکرائب کرے امریکن کویسٹ کو, تاکہ ہم انکریج ہو جائے اور آپ لوگوں کے لیے اور بھی اس طرح کی اپرچونیٹیز لے کے آئے. ونس اگین تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو.